बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसे नाफरमान बेटे की सच्ची कहानी सुनाऊंगी जिसने बाद में अपनी गलतियों को सुधार लिया। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मेरा नाम इरम है और मेरी अम्मी घर में लोगों के कपड़े सीती हैं। मैं एफ़ए करके प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही हूँ और मेरा भाई जिसका नाम अली है वो मुझसे 4 साल छोटा है और वो MBA कर रहा था। मैं और अम्मी मिलकर घर का खर्चा भी चलाते और भाई की भी ज़रूरियात को पूरा करते। मेरा भाई अली एक ज़हीन तालिबे इल्म था। वो हमेशा हर क्लास में फ़र्स्ट आता, इसलिए अब वो MBA अपनी स्कॉलरशिप पर कर रहा था, यानी उसकी पढ़ाई का खर्चा गवर्नमेंट ने उठाया था। मेरी अम्मी ने मेरे भाई से काफ़ी उम्मीदें लगा रखी थी। मेरी अम्मी के पास एक शुबाना नामी औरत कपड़े सिलाई करवाने आती थी। एक दिन वो मेरी अम्मी के पास आई और बोली, बहन तुमसे एक बात करनी थी। तो मेरी अम्मी बोली, बोलो शुबाना, क्या बात है? तो शुबाना आंटी बोली, वो अपने मोहल्ले में शेख साहब हैं ना? तो मेरी अम्मी बोली, हाँ, क्या हुआ उनको? तो शुबाना आंटी बोली, उनको कुछ नहीं हुआ, उनकी बेटियां माशाल्लाह बहुत प्यारी हैं। अगर तुम कहो तो तुम्हारे बेटे के रिश्ते की बात चलाऊं उधर। तो मेरी अम्मी ने कहा, शुबाना वो बहुत अमीर लोग हैं, वो भला हम जैसे गरीब लोगों को अपनी बेटी का रिश्ता क्यों देंगे? तो आंटी शुबाना बोली, अरे बहन, आजकल कौन अमीरी देखता है, आजकल सिर्फ बच्चों की पढ़ाई और शराफत को देखते हैं। तो मेरी अम्मी शुबाना आंटी की बात सुनकर बहुत खुश हुई और कहने लगी, ठीक है शुबाना, तुम करो बात। आंटी शुबाना के जाने के बाद मैं अम्मी के पास जाकर बैठ गई। तो अम्मी ने आंटी शुबाना वाली शेख साहब के घर वाली बात मुझसे की। तो मैंने अम्मी को कहा, पहले आप अली से बात करके देख लो, फिर रिश्ते की बात करना। तो अम्मी कहने लगी, हाँ इरम, तुम ठीक कह रही हो। रात को मेरी अम्मी अली के कमरे में गई और अली से बात की। तो अली ने कहा, अम्मी अभी मेरे पास नौकरी भी नहीं है, मैं अभी शादी नहीं कर सकता और वैसे भी अभी पेपर हो रहे हैं, रिज़ल्ट आने तक आप मुझसे कोई ऐसी बात मत करना और मुझसे पहले इरम बाजी का हक़ है, आप पहले उनकी शादी के बारे में सोचो, फिर उसके बाद मैं शादी करूँगा। तो अगले दिन फिर आंटी शुबाना अम्मी के पास आई और वही दोबारा रिश्ते वाली बात करने लगी। तो अम्मी ने मना कर दिया कि मेरा बेटा कह रहा है जब तक मेरी नौकरी नहीं लग जाती मैं शादी नहीं करूँगा, और वैसे भी वो शुबाना कह रहा है कि इरम बाजी मुझसे बड़ी है, पहले उसकी शादी करो, बाद में मैं अपनी शादी के बारे में सोचूंगा। तो शुबाना तुम अभी शेख साहब के घर रिश्ते की कोई बात ना करना। तो आंटी शुबाना बोली, अच्छा ठीक है, वैसे शेख साहब तुम्हारे बेटे की बहुत तारीफ़ कर रहे थे कि अली बहुत अच्छा लड़का है। तो अम्मी कहने लगी, अल्लाह का शुक्र है कि मेरे दोनों बच्चे नेक हैं। 3 माह बाद अली भाई का MBA का रिज़ल्ट आ गया और मेरा भाई पास हो गया। मैंने सारे मोहल्ले में मिठाई बांटी और जब मेरा भाई घर आया तो मैंने उसको कहा, भाई तुम भी अपना मुंह मीठा कर लो। तो वो कहने लगा, बाजी मेरा दिल नहीं कर रहा, तुम ऐसा करो अम्मी को बुलाओ, मुझे तुमसे और अम्मी से ज़रूरी बात करनी है। तो मैंने अम्मी को आवाज़ लगाई, अम्मी आपको अली बुला रहा है और कह रहा है कि आपसे ज़रूरी बात करनी है, जल्दी आओ। तो अम्मी आ गई और कहने लगी, जल्दी बात करो, मैं कपड़े सीते छोड़कर आई हूँ। तो अली कहने लगा, अम्मी मैं शादी करने लगा हूँ। तो मैं और अम्मी अली की बात सुनकर बहुत खुश हुए। तो अम्मी बोली, अच्छा करूँ फिर मैं शुबाना से बात कि वो शेख साहब का घर बात करे तुम्हारे रिश्ते की? तो अली बोला, नहीं अम्मी, मैं अपनी एक क्लास फेलो की एक लड़की इस्मा से प्यार करता हूँ। तो अम्मी कहने लगी, अच्छा तो मेरी बहू का नाम इस्मा है, माशाल्लाह बहुत प्यारा नाम है। अच्छा बेटा, तो मैं फिर कल जाऊँ उनके घर रिश्ता लेकर? तो अली बोला, नहीं अम्मी, आज मेरी उनसे बात हो गई है, अगले हफ्ते शादी है और इस्मा के अब्बू ने मुझे बैंक में जॉब भी दिलवा दी है, लेकिन इस्मा के घर वालों की ये शर्त है कि शादी में मेरी माँ और मेरी बहन का पता ना लगे। तो मैं बोली, तो क्या हम शादी में नहीं जाएंगे? तो अली ने कहा, नहीं आओगे, लेकिन एक आम इंसान की तरह, मेरी अम्मी और बहन के रिश्ते से नहीं, और शादी के बाद मैं उनके साथ रहूँगा, आपके साथ नहीं, लेकिन मैं आपको कभी कभी मिलने आ जाया करूँगा। तो मेरी अम्मी की आंखों से आंसू जारी हो गए और मेरी अम्मी तो जैसे अली की ये बातें सुनकर टूट ही गई थी। तो मैं बोली, अली ये सब क्या है? इस दिन के लिए मैं और अम्मी तुमको पढ़ा रहे थे कि तुम शादी के लिए हमें छोड़ दो,
تمہیں اپنی ماں کا ذرا خیال نہیں جس نے دن رات سلائی کر کے ہمیں پالا ہے؟ کیا تم اس ماں کو چھوڑ کر چلے جاؤ گے؟ میں علی سے یہ سب باتیں کہہ رہی تھی کہ وہ اٹھا اور گھر سے باہر چلا گیا۔ ایک ہفتے بعد علی کی شادی تھی۔ میں اور امی لوگوں کی طرح بس اس کے نکاح والے دن گئے۔ اس کے بعد نہ علی کا فون آیا اور نہ ہی علی ہم سے ملنے آیا۔ میری امی ہر وقت علی کو یاد کرتی اور ہر نماز کے بعد علی کے لیے دعا مانگتی کہ وہ گھر واپس آ جائے۔ اب میری امی بیمار رہنے لگی تھی۔ انہوں نے لوگوں کے کپڑے بھی سینے چھوڑ دیے تھے۔ وہ ہر وقت علی کی سوچ میں ڈوبی رہتی اور مجھے بار بار کہتی، ارم علی کو فون کرو، مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ میں ہر روز علی کو فون کرتی لیکن علی مجھ سے بات نہ کرتا، بس کبھی کبھی وہ پیسے بھیج دیتا۔ میری امی کی تو جیسے دنیا ہی لٹ گئی تھی۔ امی کو کوئی ہوش نہ تھی، وہ کبھی کبھی کھانا کھاتی اور کبھی نہ کھاتی۔ بیٹے کی یاد میں ہر وقت رہتی۔ جب کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا تو مجھے کہتی، دیکھ ارم باہر لگتا ہے علی آیا ہے، لیکن جب کوئی اور ہوتا تو رونے لگتی اور کہتی، علی بیٹا تم کہاں چلے گئے ہو؟ ایک بار گھر آ کر اپنی شکل دکھا دو۔ بیٹا میں ترس گئی ہوں تمہیں دیکھنے کے لیے، ایسا لگتا ہے جیسے تمہیں دیکھے کئی سال ہو گئے ہیں۔ ادھر علی کے سسرال میں اس کا حال کیا تھا؟ علی اور اس کے ساس سسر ایک دن بیٹھے تھے اور اسما چائے بنا رہی تھی۔ اسما سب کے لیے چائے بنا کر لائی لیکن علی کو نہ دی تو علی نے کہا، اسما میرے لیے چائے نہیں بنائی؟ تو اسما بولی، پہلا حق ماں باپ کا ہوتا ہے، پہلے ماں باپ اور بعد میں آپ۔ تو علی اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ علی کو شاید اسما کی یہ بات سن کر بہت دکھ ہوا اور اسے خود پر غصہ آنے لگا۔ جب وہ اپنے کمرے میں چلا گیا تو اسما اس کے پیچھے کمرے میں آئی اور علی کا منہ غصے سے پھولا دیکھ کر بولی، کیا ہوا علی، تم کمرے میں کیوں آ گئے؟ تو علی بولا، تم اپنے ماں باپ کی کتنی عزت کرتی ہو، ہر کام میں اپنے ماں باپ کو آگے رکھتی ہو، یہاں تک کہ ہماری شادی بھی تم نے اپنے ماں باپ کے کہنے کے مطابق کی ہے۔ انہیں تمہارا میرے غریب سے گھر میں رہنا گوارا نہ تھا، اس لیے انہوں نے مجھے ہی اپنے گھر میں گھر داماد رکھ لیا۔ تو اسما بولی، ہاں کیوں نہ رکھوں، ان کو ہر کام میں آگے، آخر وہ میرے ماں باپ ہیں، انہوں نے مجھے اتنا اچھا فیوچر دیا ہے تو میں ہر کام ان کی رائے سے ہی کروں گی۔ تو علی بولا، اچھا تمہارے ماں باپ ہیں اور میری ماں نہیں، میری بہن نہیں؟ تو اسما بولی، آج تمہیں 2 سال بعد اپنے گھر والوں کی یاد کیسے آ گئی؟ تو علی بولا، یاد تو انہیں میں ہر پل کرتا ہوں، بس میں نے فیصلہ کر لیا، اب میں تمہارے گھر میں 1 منٹ بھی نہ رہوں گا، میں اپنی ماں اور بہن کے ساتھ رہوں گا۔ میری بہن نے آج تک میری وجہ سے شادی نہیں کی، حالانکہ مجھے چاہیے تھا پہلے میں اس کی شادی کرواتا اور پھر اپنی۔ بس میں جا رہا ہوں اور میں تمہیں بھی چھوڑنا نہیں چاہتا۔ اگر تمہیں میرے ساتھ رہنا ہے تو میں کسی اچھی جگہ پر گھر لے لوں گا، اگر آنا ہو تو فون کر دینا۔ وہ رات میں کبھی بھی بھول نہیں سکتی کیونکہ علی کے جانے کے بعد 2 سال بعد ہمارے گھر میں دوبارہ خوشیاں لوٹ آئی تھیں۔ رات کے تقریباً 11 بجے کا وقت ہوگا کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی تو امی بولی، دیکھ ارم اتنی رات کو کون ہے؟ میں نے دروازہ کھولا تو میری خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ باہر میرا بھائی علی کھڑا تھا۔ میں بہت خوش ہوئی، اتنے میں امی میرے پیچھے چلی آئیں۔ جب انہوں نے علی کو دیکھا تو امی نے علی کو اپنے سینے سے لگا لیا اور خوشی سے رونے لگی اور کہنے لگی، اب ہمیں علی چھوڑ کر مت جانا، بول اب تو ہمیں چھوڑ کر نہیں جائے گا نا؟ تو علی ہنس کر بولا، اب میں اس گھر میں نہ رہوں گا۔ تو امی اور میں اس کا منہ دیکھنے لگے تو وہ کہنے لگا، میرے کہنے کا مطلب ہے اب ہم اپنے نئے گھر میں رہیں گے اور ساتھ رہیں گے۔ ساری رات علی ہمیں اپنی باتیں بتاتا رہا کہ اس گھر میں مجھے تم دونوں کی بہت یاد آتی تھی۔ کوئی بھی دن ایسا نہ تھا امی جب میں نے آپ کو یاد نہ کیا ہو، آپ کے بغیر میں ہر وقت پریشان ہی رہتا تھا۔ اب میں آپ کے پاس آ گیا ہوں تو اب سب کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اگلے دن ہم اس گھر میں شفٹ ہو گئے جو علی نے خریدا تھا اور 2 دن بعد اسما یعنی علی کی بیوی بھی اس گھر میں آ گئی اور ہم پھر سے ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ اور میرے بھائی نے میری شادی اپنے ایک دوست سے کروا دی۔ اللہ کا شکر ہے میں بھی اپنے گھر میں بہت خوش ہوں۔ اچھا انسان وہی ہے جو غلطی کر کے اپنی غلطی کو سدھار لے، ورنہ غلط راہ پر چلنے والا انسان ہمیشہ پچھتاتا ہے۔ ماں باپ کو دکھ دے کر اولاد جتنا بھی خوش رہنے کی کوشش کرے لیکن وہ خوش نہیں رہ سکتی، اسی لیے ہمیں ماں باپ کو کبھی بھی دکھ نہیں دینا چاہیے۔ اچھا انسان وہی ہے جو غلطی کر کے اپنی غلطی کو سدھار لے، ورنہ غلط راہ پر چلنے والا انسان ہمیشہ پچھتاتا ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔